बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी दिली मुराद पूरी हो, उसका जो भी मकसद हो उसको अल्लाह पूरा फरमाए, और इसी की तगदौ में वो दिन रात एक करता है, दर दर की ठोकरें खाता है, दुनिया की खाक छानता है ताकि वो अपनी और अपनी औलाद की दिली मुरादें पूरी कर सके। आज की वीडियो में हम आपको बुजुर्गान दीन में से एक वलीउल्लाह का अमल बताने जा रहे हैं, जिस अमल के बारे में उनका कहना है कि उनकी जिंदगी का वजीफा है और इस वजीफे से उन्हें अल्लाह ने हर मकसद में कामयाब फरमाया। उनकी हर दिली मुराद पूरी हुई और उन्हें अल्लाह ने दुनिया के अंदर वो इज्जत व मकाम अता किया जो कि इंसान की सोच से भी बाहर है। दोस्तों, ये वजीफा क्या है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्तग़फ़ार में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा और पैरवी है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से इस्तग़फ़ार किया करते थे और इस्तग़फ़ार दिल की सलामती और सफाई का जरिया है। जैसा कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है, जब इंसान गुनाह करता है तो उसके दिल पर स्याह नुक्ता लगा दिया जाता है। अगर इंसान इस गुनाह को छोड़ दे और उस पर तौबा इस्तग़फ़ार करे तो उसके दिल को धोकर चमका दिया जाता है। हजरत शद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स यकीन कामिल के साथ सुबह की नमाज के बाद सैयदुल इस्तग़फ़ार पढ़ेगा, अगर उसी दिन शाम से पहले पहले मर गया तो सीधा जन्नत में जाएगा। इसी तरह जो शख्स यकीन कामिल के साथ मगरिब की नमाज के बाद सैयदुल इस्तग़फ़ार पढ़ेगा, अगर उसी रात सुबह से पहले मर गया तो सीधा जन्नत में जाएगा। सैयदुल इस्तग़फ़ार यह है जिसका तर्जुमा है, ए अल्लाह, तू ही मेरा रब है, तेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, तूने मुझे पैदा किया और मैं तेरा बंदा हूं और तेरे अहद और वादे पर कायम हूं, बजुज़ कद्र व ताकत रखता हूं। मैंने जो कुछ किया उसके शर से तेरी पनाह चाहता हूं, अपने आप पर तेरी नेमत का इकरार करता हूं और अपने गुनाहों का एतराफ करता हूं, बस मुझे बख्श दे, क्योंकि तेरे अलावा कोई गुनाहों को नहीं बख्श सकता। इसी तरह से सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, हम शुमार करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में 100 मरतबा इस्तग़फ़ार करते, जिसके अल्फाज ये हैं, रब्बि इग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफ़ूर। ऐ मेरे रब, मुझे मुआफ़ फरमा और मुझ पर रुजू फरमा, यकीनन तू बहुत रुजू फरमाने वाला, बख्शने वाला है। बरिवायत सुनन अबी दाऊद। सैयदना अब्दुल्लाह बिन बसर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के नामा अमाल में बहुत ज्यादा इस्तग़फ़ार हुआ तो उसके लिए तूबा खुशखबरी है। बरिवायत सुनन अबी माजा। सैयदना ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इब्न हारिसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, जो शख्स ये कहे, अस्तग़फ़िरुल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, मैं अल्लाह से बख्शिश तलब करता हूं जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो जिंदा और कायम रहने वाला है, मैं उसी की तरफ रुजू करता हूं, तो उसके गुनाह मुआफ कर दी जाते हैं, अगरचे वो मैदान जहाद से फरार हुआ हो। सुनन अबी दाऊद तिरमिजी।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عورتوں کی جماعت، صدقہ کیا کرو اور کثرت سے استغفار کیا کرو، کیونکہ میں نے جہنم میں اکثریت تمہاری یعنی عورتوں کی دیکھی ہے۔ بروایت صحیح مسلم اور صحیح بخاری۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک بھی کثرت استغفار تھا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے پہلے یہ کلمات کثرت سے پڑھتے، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ و اتوب الیہ، پاک ہے اللہ اور اپنی حمد و ثنا کے ساتھ میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ بروایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ دوستو، یہ تھیں کچھ روایات جو کہ استغفار کے بارے میں روایت کی گئی ہیں۔ یاد رہے کہ استغفار کے بارے میں قرآن و سنت میں اس قدر روایات پائی جاتی ہیں کہ ان کا احاطہ اس مختصر وقت میں ممکن نہیں۔ البتہ استغفار کی اہمیت اور فضیلت کو واضح کرنے کی غرض سے یہ روایات آپ کے سامنے بیان کی گئی ہیں کہ کس طرح سے خود بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کی کثرت فرمائی اور اس کی تاکید بھی فرمائی ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ ہم آپ کو جو وظیفہ بتانے جا رہے ہیں وہ وظیفہ بھی اصل میں استغفار ہی کا وظیفہ ہے، جس کے بارے میں موجودہ دور کے ولی کامل کا کہنا ہے کہ یہ ان کی زندگی کا وظیفہ ہے اور 50 سال سے وہ یہی وظیفہ کر رہے ہیں۔ یہ وظیفہ ایسا وظیفہ ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم فرمایا ہے، اور پھر اس وظیفے سے جو عنایت اللہ تعالیٰ بندوں پر فرماتا ہے اس کا بھی ذکر فرمایا۔ اس بارے میں وہ یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا، میں بڑا گناہگار ہوں، کوئی عمل بتا دیجئے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا، حضرت عرصہ ہوا بارش نہیں ہوئی، کوئی عمل بتا دیجئے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ تیسرا نوجوان آیا، کہنے لگا، حضرت میں بڑا غریب ہوں، رزق کی تنگی ہے، کوئی عمل بتا دیجئے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ ایک اور نوجوان آیا اور کہنے لگا، میں بے اولاد ہوں، دعا کیجئے مجھے اولاد نری نہ مل جائے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ ایک اور نوجوان آیا، کہنے لگا، حضرت میرا باغ ہے، دعا کیجئے پھل اچھا لگے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ ایک آدمی آیا اور کہنے لگا، دعا کیجئے میرے گھر کے کنویں میں میٹھے پانی کا چشمہ نکل آئے۔ فرمایا، استغفار کرو۔ کہتے ہیں کہ سننے والا بڑا پریشان ہوا کہ ہر شخص کا مسئلہ الگ تھا، لیکن حضرت نے ایک ہی عمل بتایا، اور جب حضرت سے پوچھا تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ میں نے اپنے پاس سے نہیں کہا، بلکہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور میں نے کہا کہ اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پے در پہ مال دے گا اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ سورہ نوح آیت 10 اور 12۔ یعنی استغفار کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ 4 چیزوں کا وعدہ فرمایا ہے کہ جب تم استغفار کرو گے تو تمہارے لیے گناہوں کی معافی ہے، رحمت کی بارشوں کا نزول ہوگا، رزق و مال میں فراوانی ہوگی، نرینہ اولاد کا حصول ہوگا اور باغات و انہار کی کثرت ہوگی۔ اس لیے ان بزرگ ہستی کا کہنا ہے کہ جو کوئی چاہتا ہے کہ اس کی دلی مراد پوری ہو، اس کا ہر مقصد پورا ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ کثرت کے ساتھ استغفار کرے۔ اللہ کے فضل سے اس کی دلی مرادیں پوری ہوں گی، جس مقصد کے لیے پڑھے گا وہ مقصد حاصل ہوگا۔ دوستو، یاد رہے کہ سب سے افضل استغفار وہ ہے جس کو حدیث میں سید الاستغفار کہا گیا ہے، یعنی استغفار کا سردار، اور اس کا ذکر پہلے بھی کیا جا چکا ہے۔ چنانچہ یہ استغفار تھوڑا سا طویل ہے، اس لیے آپ کو استغفار کے چند مزید مسنون صیغے بھی بتائے دیتے ہیں تاکہ آپ کے لیے جو آسان ہو اس کو کثرت سے کر سکیں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ،
बरिवायत मुस्लिम शरीफ, रब्बि ग़फ़िरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफूर। सुनन तिर्मिज़ी शरीफ, अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, बरिवायत अबू दाऊद। दोस्तों, ये तमाम कलिमात अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी हैं, इसलिए इनमें से आप किसी भी इस्तिग़फ़ार को अपना मामूल बना लें। अल्लाह आपके मकसद को पूरा फरमाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि हम सबको अपने हुजूर आजी इनकिसारी, खुशी व खुजू और तौबा इस्तिग़फ़ार करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन।